ऑडियो अदब में खुशामदीद। रोशनी का सफ़र में हमारा आज का टॉपिक है तवक्कुल। तवक्कुल के लुग़वी या लफ्ज़ी मानी है किसी पर भरोसा करना, किसी पर एतमाद करना, सुपुर्द कर देना, हवाले कर देना या फिर वकील बनाना। यह लफ्ज़ अरबी ज़ुबान के लफ्ज़ वुकल से निकला है और इसके मानी है अपने काम को किसी दूसरे के सुपुर्द कर देना, किसी दूसरे पर एतमाद करते हुए उसके हवाले कर देना। जैसे कोई इंसान अपने किसी काम के लिए, अपने किसी मसले के लिए कोई वकील मुकर्रर करते हैं, किसी को अपना वकील बनाते हैं, तो यानी वो क्या करते हैं कि अपना जो मामला है, अपना जो मसला है, उस वकील के हवाले कर देते हैं कि ये वकील जो है ये हमारी तरफ से हमारा इस मामले को, हमारे इस मसले को हल करेगा। तो हम क्या करते हैं, हम उस वकील पर एतमाद कर रहे होते हैं, उस वकील पर भरोसा करते हैं और अपना काम उसके हवाले कर देते हैं, उसके सुपुर्द कर देते हैं। और फिर हम इस बात पर यकीन रखते हैं कि ये जो हमारा वकील है ये हमारे इस काम को, हमारे इस मसले को बड़ी अच्छी तरीके से हल करेगा। तो इसी तरह तवक्कुल अलल्लाह का मतलब है अल्लाह ताला पे भरोसा करना, यानी अल्लाह ताला को अपना वकील बना लेना, अल्लाह ताला पर एतमाद करना और अपना जो मामला है, अपना जो मसला है उसके मामले में अल्लाह ताला को अपना वकील बनाना और अपने काम को उसके सपुर्द कर देना। और फिर इस बात पर यकीन रखना और इस बात पर एतमाद करना कि अल्लाह ताला हमारे इस मामले को हल करेंगे। ज़िंदगी में हमें अक्सर ऐसे लम्हात का सामना होता है जहाँ हमें समझ नहीं आता कि हम क्या करें, हम किस पर भरोसा करें और हम किस से उम्मीद लगाएं। तो ऐसे में अल्लाह ताला कुरान मजीद में सूरह तलाक में फरमाते हैं, और जो अल्लाह पर भरोसा करे तो वो उसके लिए काफ़ी है। तो ये आयत हमें ये सिखाती है कि अल्लाह ताला बेहतरीन कारसाज है। अगर हम सच्चे दिल से अल्लाह ताला पर भरोसा करते हैं तो वो हमारे तमाम मामलात को संवार देते हैं, चाहे हालात कैसे भी हों। तवक्कुल अलल्लाह हमारे ईमान का बहुत अहम हिस्सा है। ये हमें बहुत सी दुनियावी फ़िक्रों से आज़ाद करता है। जब हम अल्लाह ताला पर भरोसा करते हैं तो दर हकीकत हम इस बात का ऐलान करते हैं कि हम अपनी आजिज़ी को तस्लीम करते हैं। हम इस बात का इकरार करते हैं कि अल्लाह ताला की ज़ात के पास ही तमाम इख्तियारात हैं, वो जो चाहे वो कर सकता है और हम अल्लाह ताला के सामने बहुत आजिज़ हैं। और एक मुसलमान जब इस हकीकत को तस्लीम कर लेता है कि वो अल्लाह ताला के सामने आजिज़ है और तमाम इख्तियारात अल्लाह ताला के पास हैं, तो वो हर फ़िक्र से आज़ाद हो जाता है। फिर उसे इस बात पर यकीन होता है कि जो कुछ भी होगा वो अल्लाह ताला की रज़ा से होगा, और फिर वो अपने तमाम दुनियावी कामों की फ़िक्रों को छोड़ देता है। फिर वो अल्लाह ताला पर भरोसा करता है, अपने तमाम मामलात अल्लाह ताला पर छोड़ देता है। और बेशक अल्लाह ताला बेहतरीन कारसाज हैं, वो उसके लिए ऐसे ऐसे असबाब पैदा करते हैं कि इंसान सोच भी नहीं सकता। अल्लाह ताला पर तवक्कुल इंसान को ज़हनी और क़ल्बी सुकून अता करता है। जब इंसान इस बात पर यकीन कर लेता है कि वो अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है, हर चीज़ उसी के हुक्म के मुताबिक होगी, हर चीज़ पर वही कादिर है, तो उसको ज़हनी और क़ल्बी सुकून हासिल हो। लेकिन यहाँ पर समझने के लिए जो अहम बात है वो ये है कि तवक्कुल का मतलब हाथ पर हाथ धरे बैठे रहना नहीं है, बल्कि तवक्कुल का मतलब है तदबीर करना, अपने हिस्से का काम करना और फिर नतीजा अल्लाह ताला पर छोड़ देना। इसकी मिसाल ऐसे दी जाती है कि ऊँट को बांधो फिर तवक्कुल करो, यानी आप अपनी पूरी मेहनत करें, अपना पूरा काम करें और फिर उसके बाद अल्लाह ताला पर तवक्कुल करें। इस जैसे कि ये नहीं हो सकता कि आप ऊँट को खुला छोड़ दें और फिर आप अल्लाह ताला पर तवक्कुल करें कि ये कहीं नहीं जाएगा, नहीं, बल्कि आप उसको बांधें और फिर आप उसके बाद अल्लाह ताला पर तवक्कुल करें। आप सारा मामला अल्लाह ताला पर छोड़ दें कि आपने अपनी तरफ से अपनी सारी कोशिश कर दी, अब मेरा मामला अल्लाह ताला के सुपुर्द है, वो इसको देख लेंगे और वो इसको संभाल लेंगे। एक हदीस में आता है कि अगर तुम अल्लाह पर भरोसा करो जैसा कि भरोसा करने का हक है, तो वो तुम्हें वैसे ही रिस्क देगा जैसे परिंदों को देता है। सुबह वो भूखे पेट निकलते हैं और शाम को पेट भर कर वापस आते हैं। तो यहाँ से भी हमने क्या सीखा
کہ یہ نہیں کہ پرندے اپنے گھونسلے میں ہی بیٹھے رہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو ان کا رزق وہیں پہ عطا کرتے ہیں، نہیں، اس کے لیے پرندے صبح اٹھتے ہیں اور وہ ڈالی ڈالی شاخ شاخ پر وہ بیٹھتے ہیں اور ایک جگہ سے دوسری جگہ اڑتے ہیں، اور جہاں پر اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے رزق رکھا ہے وہ وہاں پر جا کے اپنا رزق حاصل کرتے ہیں۔ تو اس کے لیے ہمیں پہلے اپنی پوری محنت اور پوری کوشش کرنی ہے، اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ پر اپنا معاملہ چھوڑ دینا ہے۔ اور یہاں پر سمجھنے کی ایک اور بہت اہم بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم اپنے معاملات اللہ تعالیٰ کے سپرد کرتے ہیں تو جو نتیجہ جو بھی ہو اس کو تسلیم کرنا، یعنی ہم نے کسی کام کے لیے کوشش کی، ہم نے اس کے لیے محنت کی، اور پھر ہم نے اس کے نتائج جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیے، تو جب وہ نتیجہ ہمارے خواہشات کے مطابق، ہماری امید کے مطابق نہیں آتا، تو پھر وہاں پہ بدگمان نہ ہونا کہ میں نے تو اپنی پوری کوشش کی، میں نے تو اپنی پوری محنت کی، تو پھر نتائج میری مرضی کے مطابق کیوں نہیں ہیں۔ تو وہاں پہ بھی ہمیں سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ جو نتائج ہیں وہ وہی ہوں گے جو اللہ چاہے گا، کیونکہ وہی ہمارا مالک ہے، وہی ہمارا رب ہے۔ ہم اس سے سوال نہیں کر سکتے کہ میں نے تو بہت محنت کی تھی، پھر نتائج میری مرضی کے مطابق کیوں نہیں آئے، کیونکہ اس کے پیچھے جو کچھ بھی ہے وہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں، ہمارے حق میں جو کچھ بہتر ہے وہ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں۔ تو توکل کے معاملے میں ایک بہت ضروری اور ایک اہم پہلو سمجھنے کا یہ بھی ہے کہ جب ہم اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتے ہیں اور نتائج اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیتے ہیں تو پھر جو بھی نتائج آئیں ان نتائج کو تسلیم کرنا۔ یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ ہم کسی معاملے میں بہت زیادہ محنت کریں، کسی کام کے لیے ہم بہت زیادہ کوشش کریں، لیکن وہ نتائج وہ نہ آئیں جو ہم چاہتے تھے، تو پھر ہم اللہ تعالیٰ سے شکایت کرنا شروع کر دیں، اللہ تعالیٰ سے گلہ کریں، اللہ تعالیٰ سے شکوہ کریں کہ میں نے تو بہت محنت کی، میں نے تو بہت کوشش کی، لیکن نتیجہ میری مرضی سے نہیں آیا، میں نے تو بہت پڑھائی کی لیکن پھر بھی میں اس امتحان میں پاس نہیں ہوا، میں نے تو اس جاب کو حاصل کرنے کے لیے بہت پڑھا، بہت محنت کی، لیکن پھر بھی یہ جاب مجھے نہیں ملی۔ تو کیوں نہیں ملی؟ پھر ہم اللہ تعالیٰ سے شکایت نہیں کر سکتے۔ ہو سکتا ہے کہ اس جاب کے نہ ملنے میں یا اس کوئی بھی جو کام ہے اس کام کے نہ ہونے میں ہمارے لیے کوئی بہتری پوشیدہ ہو۔ تو بھروسہ توکل علی اللہ کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی نتیجہ ہو اس کو تسلیم کرنا، اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنا کہ یہ جو بھی نتیجہ آیا ہے میں نے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کیا تو اب مجھے اس کو تسلیم کرنا ہوگا۔ تو توکل کا مطلب یہ بھی ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی بڑائی کو، اللہ تعالیٰ کی قدرت کو تسلیم کرنا، اس کی رضا کے سامنے سر جھکانا، جو بھی فیصلہ وہ ہمارے لیے کرے اس کو تسلیم کر لینا، یہ مان لینا کہ وہی میرا مالک ہے، ہم اس سے سوال نہیں کر سکتے، ہماری زندگی میں جو بھی ہوگا وہ اللہ تعالیٰ کی مطابق ہی ہوگا، کیونکہ وہی ہمارا مالک ہے، کیونکہ وہ اتنا بڑا ہے، اتنی عزت والا ہے کہ ہماری حیثیت ہی نہیں کہ ہم اس سے سوال کر سکیں۔ تو خلاصتاً توکل کا مطلب ہے محنت کرنا، تدبیر کرنا، کوشش کرنا، اور پھر کامیابی کے لیے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنا۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔